बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल इमरान खान ने शायद पाकिस्तान में सिविलियन बालादस्ती का बाकायदा ऐलान कर दिया है। इसके मुकाबले में आगे से रिटेलिएशन होगी, ज़रूर होगी। इमरान खान की किसी भी स्पीच के हिस्से को दिखाने, शेयर करने या उस पर तबसरा करने से पहले मैं आपको एक अहम बात बताना चाहता हूं। जो कुछ चीज़ें सामने आई हैं, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जो सामने आया है अभी तक, कुछ इनसाइडर गॉसिप भी हैं, कुछ इनसाइडर बातें भी हैं, कुछ ऑडियोज़ निकल के सामने आई हैं जिनकी बुनियाद पर कुछ बातें करना चाहता हूं। जो कोर कमांडर हाउस पर हमला हुआ, मैं जो कुछ सुन चुका हूं, जो देख चुका हूं, वो दिखाना और सुनाना ज़रूरी नहीं समझता। इस वक्त ट्विटर के ऊपर बहुत सारी ऑडियोज़ वायरल हैं। ये मैं अपना तज्जिया इस वक्त बयान करूंगा, वक्त इसको साबित करेगा कि ये दुरुस्त तज्जिया है। कोर कमांडर हाउस पर जिस तरह लोगों को जाते वक्त खुली छुट्टी दी गई, कल राना सनाउल्लाह ने बयान भी दिया कि हमने जान के जाने दिया लोगों को ताकि असलियत का पता चले। पीटीआई का क्विक रिस्पांस फोर्स गायब थी, सिक्योरिटी गायब थी, बंदे गायब थे। सबूत मौजूद हैं कि कोर कमांडर साहब के फ़ोन करने के बावजूद भी कोई नहीं पहुंचा, बल्कि उनका फ़ोन भी कोई आंसर नहीं कर रहा था। तो मेरा ये ख्याल है कि सिर्फ कोर कमांडर पर हमला करवाना मकसद नहीं था, बल्कि ये प्लान बनाया गया था कि कोर कमांडर या उसकी फैमिली के किसी बंदे को जानी नुकसान हो जाए। और जब ये होना था तो रातों रात क्रैकडाउन करके तहरीक इंसाफ को एक दहशतगर्द जमात डिक्लेयर करना था। दूसरा हो सकता है सीधा इमरान खान पर गद्दारी और कत्ल का मुकदमा चलाकर आर्मी अदालतों में उसे फांसी दे देनी थी। अगर जिंदा छोड़ देते तो भी। आप तरीका वारदात चेक करें। कोर कमांडर हाउस का मतलब है फौज पर हमला, वो जिना हाउस भी है। तो एक सेंटीमेंट इस तरह बनाना था, फिर ये कि उस कोर कमांडर को खुदा ना खास्ता अगर मार दिया जाता, उनकी फैमिली के किसी बंदे को मार दिया जाता, नुकसान हो जाता, कुछ भी हो जाता, शरपसंद अनासर कुछ भी कर सकते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने फजल किया कि बचत हो गई और ये प्लान नाकाम हो गया और सिर्फ बिल्डिंग को नुकसान पहुंचा, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बड़ा खतरनाक प्लान था, ये काफ़ी बड़ी प्लानिंग थी। अभी लोग जा रहे थे तो मीडिया पर टिकर्स चलना शुरू हो गए कि शरपसंद अनासर ये काम कर रहे हैं। यानी टीवी पर सबको पता चल रहा है, लेकिन वहां पर आर्मी, फौज, पुलिस कोई भी नहीं पहुंची और उनकी फैमिली को कोई बचाने नहीं आया। फिर राना सनाउल्लाह का बयान, इन सब डॉट्स को कनेक्ट करें तो यही लगता है कि ये एक बड़ा प्लान था जो इनका फ्लॉप हुआ। तो सब कुछ होने दिया गया और कोर कमांडर का फोन तक आंसर नहीं किया गया, तो साफ पता चलता है कि मकासद खतरनाक थे। फिर कल दूसरी जानिब जनरल आसिम मुनीर ने, जो आर्मी चीफ हैं हमारे, पेशावर में तकरीर की और कहा कि जिन्होंने भी तंसीबात को नुकसान पहुंचाया है, करने वालों को, मदद देने वालों को, मंसूबाबंदी करने वालों को और उकसाने वालों को, किसी को नहीं छोड़ेंगे। बड़ा वाज़ेह पैगाम है। अब राना सनाउल्लाह के पैगाम पर भी गौर करना चाहिए और मेरे नज़दीक तहकीकात का आगाज़ यहाँ से होना चाहिए और इसके पीछे यकीनन हुकूमत और ताकतवर खुद मुलविस हैं। दर हकीकत तहरीक इंसाफ को जो है वो नीचे करने का प्लान था, बैन करने का प्लान था अगर कोई जान जाती, मगर अल्लाह ताला ने वो प्लान नाकाम बनाया। अब कल इमरान खान की तकरीर होते ही पूरे मुल्क में छापों की रफ्तार कई गुना बढ़ गई है। जो वीडियोस सर्कुलेट कर रही हैं, मुझे तो उसका जिक्र करते हुए शर्म आएगी। पुलिस वाला मुबैना तौर पर उस्मान डार के घर जाता है और ये थ्रेट करता है वहाँ की ख़वातीन को कि अगर उस्मान डार ने अभी मुझसे रब्ता नहीं किया तो मैं उसकी वालिदा को रेप करूँगा। और यहाँ तक कहता है कि मैं तुम लोगों को मार कर चला जाऊँ तो मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इतनी शय पुलिस को कौन दे रहा है? इलेक्शंस होने वाले हैं, मुमकिन तौर पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत आ सकती है, इनको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। पुलिस डरती है जो गवर्नमेंट इन वेटिंग हो, लेकिन कोई तो इनको शय दे रहा है। तो आपको सारा प्लान समझ आ जाना चाहिए, ये सब कुछ प्लांटेड था। फिर खैबर पख्तूनख्वा में तैमूर खान झगड़ा कहते हैं कि हमारे लोगों को तोड़ फोड़ से रोकने की कोशिश कर रहे थे, तो लोग आगे से उनको पढ़ रहे थे। उन्होंने कहा कि वो लोग ना हमारे वर्कर थे और ना उन लोगों को हमने कभी जलसे जुलूस में देखा। एक को यूसुफ जई ने रोकने की कोशिश की तो लोगों ने उनके कपड़े फाड़ दिए, जो साबिक मिनिस्टर हैं उनके कपड़े फाड़ दिए।
پھر نامعلوم افراد گاڑیوں سے اتر کے جا رہے ہیں، نامعلوم افراد گاڑیاں توڑ رہے ہیں، ماسک پہنے ہوئے ہیں انہوں نے، سب چیزوں کے ثبوت ویڈیوز کی صورت میں موجود ہے۔ تو یہ ساری کی ساری کہانی ہے، اسی لیے تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن کرنے کی بجائے ان لوگوں کو پکڑنا چاہیے، آپ کو اصل تک پہنچنے میں آسانی ہوگی۔ اب آتے ہیں عمران خان کی تقریر کی طرف۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ والا حصہ جو عمران خان کی سپیچ کا ہے آپ ذرا ملاحظہ کریں۔ آئی ایس پی آر صاحب فرمان دے رہے ہیں کہ ہمارا تو بے بنیاد الزام لگایا گیا ہے۔ بھی آپ ہیں کون کہنے والے؟ یہ کس نے آپ کو رائٹ دیا ہے؟ ملک کا آئین یہ کہتا ہے کہ جس کے اوپر واردات ہوتی ہے اس کا رائٹ ہوتا ہے ایف آئی آر کٹوانا، تفتیش ہو، پھر وہ بے بنیاد ثابت بے قصور ثابت ہو جائے، بسم اللہ۔ لیکن آپ تو بیٹھ کے فرعون کی طرح فرمان پاس کر رہے ہیں کہ جی وہ تو ہمارا، میں نے تو غلط الزام، اور یہ کہنا کہ عمران خان جھوٹ بول رہا ہے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے ایسی باتیں کرتے ہوئے۔ عمران خان کو 50 سال یہ قوم جانتی ہے۔ اس قوم کی تاریخ میں اگر کسی ایک آدمی کو اس قوم نے سب سے زیادہ پیسہ دیا ہے، جو سب سے زیادہ خیراتی کام وہ عمران خان کر رہا ہے، اور وہ کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ انہیں پتا ہے کہ وہ دیانتدار آدمی، وہ چوری نہیں کرتا پیسے، وہ سچ بولتا ہے۔ عدالت کے اندر جب میرا کیس لگا فلیٹ کا، عدالت نے سپریم کورٹ نے کہا صادق اور امین ہے۔ آپ کو کس نے اجازت دی ہے کہ یہ کہنا جی جھوٹ بول رہا ہے یا دوگلا ہے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ کبھی آئی ایس پی آر نے اس طرح کی باتیں نہیں کی۔ آپ تو کود کے آگے پالیٹکس میں، آپ پارٹی بنا لیں اپنی، اور میں اس کے علاوہ۔ جی ناظرین اکرام، تو یہ عمران خان کا جواب تھا کہ اگر آپ نے اتنی ہی سیاست کرنی ہے تو اپنی سیاسی جماعت بنا لیں، اور یہ بالکل ٹھیک کہا ہے، کیونکہ اس قدر سیاست میں کبھی آئی ایس پی آر نہیں آیا۔ بڑے بڑے مخالف تقاریر ہوئی ہیں، خواجہ آصف نے تو کہہ دیا تھا کہ تم نے 65 ہارا، 71 ہارا، کارگل ہارا، سیاچن ہارا، سب کچھ ہارا، تب بھی کوئی جواب نہیں آیا آئی ایس پی آر کی طرف سے۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ آئی ایس پی آر اتنا پولیٹیکل ہوا ہے، ود آؤٹ ماشاء اللہ۔ پاکستانی فوج کی سب سے زیادہ سیاست میں دخل اندازی ان گزشتہ 13 ماہ کے اندر ہوئی ہے۔ عمران خان کی جانب سے اب یہ کھلا اعلان جنگ ہے کہ یا تو آپ کو سویلین بالادستی تسلیم کرنی پڑے گی، آئین کے سامنے سرنگو ہونا پڑے گا، یا پھر آپ کو پتا ہے کہ جس کے پاس بندوقیں ہوں وہ چڑھ دوڑتا ہے۔ اللہ نہ کرے 71 کے واقعات دوبارہ دہرائے جائیں، ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنا ہوگا۔ اس وقت واحد امید پاکستان کی عدلیہ سے پیدا ہونا شروع ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ سٹینڈ لینا شروع کیا ہے، جس طرح چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سٹینڈ لیا، اور سپریم کورٹ کے ججز کو سوچنا پڑے گا کہ جس طرح عمران خان سیاستدانوں کے لیے اور عام عوام کے لیے سٹینڈ لے رہے ہیں، جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سٹینڈ لیا ہے، اگر قاضی فائز عیسیٰ بھی سٹینڈ لیں تو کل کو انہی کو فائدہ ہوگا۔ ٹاؤٹ بن کر آپ کبھی مضبوط نہیں ہوتے۔ سب سے زیادہ جو امپریسنگ گل حسن اورنگزیب ہیں، جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جج ہیں، ان میں ہمت ہے بولنے کی کم از کم۔ عدالت کے جس طرح فیصلے صادر انہوں نے کیے، انہوں نے عمران خان کو ہر کیس میں ضمانتیں دی، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ دوبارہ ڈرامہ رچائیں گے۔ ایون چیف جسٹس عامر فاروق جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں، انہوں نے بھی توشہ خانہ میں عمران خان کو سٹے دیا۔ پھر لوئر جوڈیشری میں نصر من اللہ جج نے عدت کا کیس بھی اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ اب اگلا سٹینڈ پولیس اور بیوروکریسی کو لینا ہوگا کہ کسی بھی صورت غیر آئینی اور غیر قانونی احکامات کو نہیں مانیں گے۔ اگر ایسا ہو جائے تو یقین کریں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ طاقتوروں کو بھی اپنی بیرکوں میں واپس جانا ہوگا اور پاکستان میں حقیقی جمہوریت آئے گی۔ اگر شریف اور زرداری سوچیں تو ان کے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ یہ ٹاؤٹ بننے کی بجائے اپنی باری کا انتظار کریں، آج نہیں تو کل ان کی باری آ جائے گی۔ اور یہ کہنا کہ کسی صورت الیکشنز نہیں ہونے دینے کیونکہ عمران خان آ جائے گا، یہ انہیں لے ڈوبی ہے اور آگے بھی مزید لے ڈوبے گی اگر وہ اسی روش پر قائم رہتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔